ਹੱਟਾਂ ਤੇ ਨਹੀਂ ਵਿਕਦੇ ਕੀ ਲੱਭਣੀ ਵਿੱਚ ਬਾਜ਼ਾਰ ਕੁੜੇ ਤਨ ਪਾਗ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਮਾਵਾਂ ਦੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਮਾਵਾਂ ਦੇ ਜਾਏ ਨੇ ਤਨ ਪਾਗ ਨੇ ਭੈਣ ਭਰਾਵਾਂ ਦੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਮੋਤੀਆਂ ਵੀਰ ਖਿਡਾਏ ਨੇ ਮਾਨ ਨੇ ਮਾਨਾਂ ਵਾਲੀਆਂ ਦੇ ਨਹੀਂ ਇਸ ਦੀ ਤੈਨੂੰ ਸਾਰ ਉੜੇ ਪੁੱਤਰ ਹੱਟਾਂ ਤੇ। जी हां, ये वही नेटो है जिसको गुज़श्ता 10 साल से अमेरिका और नेटो को इस मुल्क के जरिए से, पेशावर के जरिए और इसके साथ साथ चमन के जरिए से दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में मुसलसल सप्लाई का सिलसिला जारी है। नेटो के कंटेनर्स यहां से जाते हैं और इनको सप्लाई किया जाता है सामान, मुख्तलिफ किस्म का सामान, और उसी सप्लाई से जो गुज़श्ता 10 साल से पाकिस्तान की हुकूमत कर रही थी, पाकिस्तान कर रहा था, पता चला कि नेटो ने पाकिस्तान की अफवाज पर एक तरह से हमला किया। वो जगह जहां पाकिस्तानी अफवाज बिल्कुल बरमला कहती है कि किसी भी किस्म की शिद्दत पसंदों की मौजूदगी का सवाल ही नहीं पैदा होता, क्योंकि पाक अफवाज यहां से शिद्दत पसंदों को पहले ही खत्म कर चुकी है। उस इलाके में हमला कर दिया नेटो ने और पाकिस्तान के नौजवानों को शहीद कर दिया। पाकिस्तान की हिफाजत की खातिर इन नौजवानों ने अपनी जान का नजराना दे दिया। ये वो चेक पोस्ट थी जो बिल्कुल पुरअमन चेक पोस्ट थी, यहां पे इस इलाके में किसी भी किस्म की शिद्दत पसंदों की मौजूदगी नहीं थी, लेकिन इसके बावजूद 10 साल की रफाकत का ये सिला पाकिस्तान को दिया गया है। क्या इसका जवाब क्या हो सकता है, इसका रद्द अमल क्या हो सकता है, और पाकिस्तान और अमेरिका का मुस्तकबिल में आपस में ताल्लुकात क्या हैं, और क्या ये तनाव ही का नतीजा है, इसी पर हम बात करेंगे। और इसके लिए हमें ज्वाइन किया है टेलीफोन लाइन पर दिफाई तज्जियाकार जनाब एयर मार्शल रिटायर्ड शहजाद चौधरी ने, और हमें टेलीफोन लाइन पर ही ज्वाइन कर रहे हैं बैनुल-अक़वामी कानून के माहिर जनाब अहमर बिलाल सूफी। बहुत बहुत शुक्रिया अहमर बिलाल सूफी साहब आपका, बहुत शुक्रिया शहजाद चौधरी साहब आपका। शहजाद चौधरी साहब, 10 साल तक तो हम ये जंग लड़ते रहे हैं, आज हम बड़े बड़े दावे कर रहे हैं कि हम ये कर देंगे वो कर देंगे, नेटो की सप्लाई बंद हो गई, 3 रोज हो गए, क्या हम वक्त पर ये सब कुछ कर रहे हैं? अब तो अमेरिका जा रहा है यहां से। जावेद, बदकिस्मती से हर शादी जब अपने एहतताम को पहुंचती है और ख़राब शादी अपने एहतताम को पहुंचती है तो अमूमन ऐसे ही माहौल को ख़राब होता देखते हैं हम लोग, आपस में बहुत ज़्यादा मुश्किलात बढ़ जाती हैं। पाकिस्तान और अमेरिका के दरमियान में भी कुछ ऐसा ही सिलसिला है। ये एक टाइम बेस्ड शादी थी प्रोजेक्ट अफगानिस्तान के कॉन्टेक्स्ट में। अब जूं उसका क्लोजर आ रहा है तो आपको दोनों के दरमियान में मुश्किलात भी नजर आ रही हैं और उसके अंदर एक डिस्टेंस और सेपरेशन भी नजर आती आ रही है। मेरे हिसाब से ये बिल्कुल एक वाकई में आपकी बात सही है कि एक ऐसा फेल था जिसकी कि जितनी भी क्रिटिसाइज किया जाए वो कम है। कैलस था, इस लिहाज से मैं समझता हूँ कैलस यानी इतना बेदर्दी से किया गया कि जब अगर गलती है भी किसी भी सूरत में जो कि एस्टैब्लिश होना बाकी है, तो जब ये पता लग गया कि ये एस्टैब्लिश पोस्ट्स हैं, बंकर्स हैं, सीमेंटेड बंकर्स हैं जो कि तालिबान यूज नहीं करते, इस किस्म के 2 सेटअप्स हैं जो कि मिलिट्री के सेटअप्स हैं, उनको पता भी है, उसके बावजूद उसको प्लास्टर क्या शहजाद साहब हम ये कहें कि सोवियत यूनियन वाला जो मामला हुआ था जिसके बाद पाकिस्तान को ऐसे छोड़ दिया गया, अफगानिस्तान को भी छोड़ दिया गया, क्या अब वो दोबारा रिपीट हो रहा है, लेकिन सिर्फ पाकिस्तान के साथ? अमेरिका पाकिस्तान के इसी तरह छोड़ के इसी तरह ये हरकतें करके पाकिस्तान को तनहा करने की कोशिश कर रहा है? नहीं, मैं यूं तो नहीं कहूंगा। उस वक्त तो अमेरिका देखिए जीत के गया यहां से, यानी उसने अपने मकसद को हासिल किया। इस दफा अमेरिका हार के जा रहा है। अब इस जंग में जीत किसी की भी नहीं हुई है। पाकिस्तान ने फिजिकली बहुत खोया है और अपना वक्त बहुत खोया है और अपनी जान और माल का बहुत ज्यादा नुकसान हुआ है। अमेरिका अपनी साख खो रहा है। अमेरिका के भी वहां पे मुआशी तौर पे बहुत ज्यादा नुकसान हुआ है। अमेरिका की सियासी इसमें शिकस्त भी मौजूद है। तो उस लिहाज से तो मेरा ख्याल में बिल्कुल वो हाल है कि वियतनाम से भी बुरा हाल इस वक्त आजकल की सदी के अंदर लोन सुपर पावर का हो गया है और इस वजह से ये पशेमानी रहेगी। ये मुश्किलात ज्यादा बढ़ा रही है ये चीज, और मेरा नहीं ख्याल, मुझे नहीं नजर आता। अहमर बिलाल साहब, आप फरमाइएगा कि अब पाकिस्तान किन फोरम्स पे जा सकता है, क्योंकि जाहिर है ये जो शोहदा हैं इनका खून का हिसाब तो देना होगा। जी जावेद साहब, बात यह है कि बैनुल-अक़वामी कानून में जब इस तरह का कोई वाक़या होता है जो वाज़े तौर पर बैनुल-अक़वामी कानून की वायलेशन तस्वुर किया जाता है,
تو جو انجرڈ اسٹیٹ ہوتی ہے اس کو کچھ حقوق حاصل ہو جاتے ہیں. ان میں سے ایک اہم حق یہ ہے کہ وہ جو انجری اس کو ہوئی ہے اس کی تناسب سے وہ دوسری اسٹیٹ پر کوئی انجری انفلکٹ کر سکے یا نان کوئرسیو میجر آف ایکسٹریم ڈسپلیجر ایکسپریس کر سکے. پاکستان نے یہی کیا ہے کہ نیٹو سپلائی بند کر کے ایک کوئرسیو اور سیمی کوئرسیو میجر یوز کیا ہے. ساتھ شمشی ایئر بیس کو خالی کرنے کا جو نوٹس دیا ہے یہ بھی ایک کوئرسیو میجر کے زمرے میں آتا ہے، اور یہ پاکستان ود ان اٹس اون رائٹ ہے. اور بین الاقوامی قانون یہ بھی کہتا ہے کہ آپ اپنے جو سیاسی تعلقات ہیں ان کو رکھنا یا نہ رکھنے کا فیصلہ سیاسی ہے. یہ ایک قانونی آپ کے پاس ایک جواز اور ایک قانونی حق آپ کو اویلیبل ہے جس کا استعمال پاکستانی حکومت نے اب تک کیا ہے. اس سے آگے پاکستان کہاں جائے گا یا کن فورمز پہ جائے گا، یہ قانونی طور پہ تو میں آپ کو کچھ اس فورمز کی آئیڈیا دے سکتا ہوں، لیکن اسینشلی یہ فیصلہ. اچھا سوئی صاحب، اب یہ فرمائیے گا کہ کن فورمز پہ جایا جا سکتا ہے، کیونکہ ایک طرف تو ظاہر ہے معافی کا معاملہ ہے، اس معافی کا سٹیٹس کیا ہوگا؟ جی مثلاً پاکستان یو این سیکرٹری جنرل کو ایک خط لکھ سکتا ہے، ان کی توجہ اس سے دلا سکتا ہے کہ یہ ایک معاملہ ایسا ہوا ہے جس سے کہ اس ریجن کا پیس تھریٹن ہو سکتا ہے. اسی طرح پاکستان چونکہ خود سیکیورٹی کاؤنسل کا ممبر بنا ہوا ہے تو وہ سیکیورٹی کاؤنسل میں اس معاملے کو اٹھانے کا سوچ سکتا ہے. لیکن یہ سوچنا اس لیے ضروری میں کہہ رہا ہوں کیونکہ اسی حوالے سے پھر اور بہت سے ایشوز بھی اٹھ سکتے ہیں. تو پاکستان کی سیاسی قیادت کو تمام چیزیں ذہن میں رکھتے ہوئے یہ فیصلے کرنے ہیں. اسی طرح جب ابھی ہم جو سن رہے ہیں، جب تک خبریں آ رہی ہیں کہ ایساف کے کمانڈرز نے اپنے آپ کو ڈسٹنس کیا ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ لوکل ایکشن کرنے والے جو فوجی ہیں انہوں نے ایئر کور سیک کیا تھا، اگر وہ اپنے آپ کو اس سے ڈسٹنس کر رہے ہیں، اگر وہ معافی مانگ رہے ہیں، تو پھر کیا اس کے اعادے کے طور پر وہ لوگ جو رسپانسبل ہیں، جو لوکل کمانڈرز ہیں، ان کی کوئی فیلڈ کورٹ مارشل وغیرہ کا تجاویز ہیں نہیں ہیں؟ یہ سب باتیں پاکستان کے سامنے آنی چاہیے، بیکاز یو ایس گورنمنٹ کا جو اپنا فیلڈ کورٹ مارشل مینول ہے وہ انتہائی سخت ہے. اور اگر وہ اس بات پر کھڑے ہوتے ہیں کہ جی ہم سے غلطی ہوئی ہے، تو پھر نیچرل آؤٹ کم اس کا یہ ہے کہ جو لوگ رسپانسبل ہیں ان کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے. بہت بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ احمد بلال صوفی صاحب آپ کا، اور بہت بہت شکریہ ایئر مارشل ریٹائرڈ شہزاد چودھری صاحب آپ کا. بریک کا وقت ہوا چاہتا ہے. پاکستان نے بھارت کو پسندیدہ ترین ملک کا درجہ دیا ہے. بعض کہتے ہیں کہ امریکہ کا دباؤ ہے، بعض کہتے ہیں کہ ایسا نہیں ہے. کیا ہے؟ ایک بریک کے بعد بتائیں گے. جیسے کہ آپ کو معلوم ہے کہ گزشتہ دنوں پاکستان کی حکومت نے بھارت کو تجارت کے حوالے سے موسٹ فیورٹ نیشن یعنی کہ پسندیدہ ترین ملک کا درجہ دیا ہے، جس پر کئی اہم سوالات پیدا ہوئے ہیں، اور میڈیا کے اندر بھی، بزنس کمیونٹی کے اندر بھی اس حوالے سے مختلف باتوں کا، مختلف موقفوں کا اظہار کیا جا رہا ہے. بھارت پاکستان کو 1995 میں یعنی بہت پہلے اس کا درجہ دے چکا ہے، یعنی پاکستان کو پسندیدہ ترین ملک قرار دے چکا ہے، اور مسلسل پاکستان سے بھارت یہ مطالبہ کر رہا تھا کہ تجارت کے حوالے سے اسے بھی بالکل اسی طرح کا درجہ دیا جائے جیسے کہ بھارت نے پاکستان کو 1995 میں پسندیدہ ترین ملک قرار دیا تھا. لیکن اب یہاں پر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ فیصلہ تو ہو گیا، پاکستان کی حکومت نے یہ درجہ تو بھارت کو دے دیا، لیکن آنے والے دنوں میں اس کا جو فائدہ ہے وہ کس ملک کو زیادہ ہوگا؟ بھارت کو زیادہ ہوگا، پاکستان کو زیادہ ہوگا، یا دونوں ملک ان فوائد سے مستفید ہوں گے؟ اس کے ساتھ ساتھ جو ہم دیکھتے ہیں کہ پاکستان اور بھارت کے درمیان جو تجارت کا توازن ہے، جسے ہم ٹریڈ والیوم کہتے ہیں، وہ پہلے سے بھارت کے حق میں ذرا زیادہ ہے. تو آنے والے دنوں میں کیا پاکستان کو اس سے فائدہ ہوگا؟ اور جو 1995 سے بھارت نے پاکستان کو یہ سٹیٹس دیا ہوا ہے، یہ درجہ دیا ہوا ہے، تو اس سے پاکستان نے کیا حاصل کیا ہے؟ اور کیا پاکستان نے جو اقدام اٹھایا ہے اس کے اثرات آگے چل کر دونوں ملکوں کے سیاسی تعلقات پر بھی ہو سکتے ہیں؟ کیونکہ ہم نے دیکھا ہے ماضی سے لے کے اب تک کہ پاکستان اور بھارت کے جو تعلقات ہیں ان میں زیادہ تر ہم نے دیکھا ہے کہ سرد مہری سے ہی کام لیا گیا ہے، اور دونوں کے تعلقات ہمیشہ سے اس طرح سے نہیں رہے جیسے کہ دو پڑوسی ملکوں کے درمیان ہونے چاہیے. تو کیا اس سے آنے والے دنوں میں بہتری آ سکتی ہے؟ یہ ہے ہمارے آج کا پروگرام، یہ ہے ہمارے آج کا موضوع، اور اس پر بات کرنے کے لیے ہمیں جوائن کیا ہے لاہور سے پاکستان کے سابق وزیر خزانہ جناب ڈاکٹر سلمان شاہ نے. شاہ صاحب آپ کو بھی خوش آمدید کہتے ہیں. کراچی سے ہمیں اس گفتگو میں جوائن کریں گے پاک انڈیا بزنس فورم کے صدر ہیں جناب امین ہاشوانی. ہاشوانی صاحب آپ کو بھی خوش آمدید کہتے ہیں.
ٹیلی فون لائن پر ہمارے ساتھ موجود ہوں گے کراچی چیمبر آف کامرس کے ایڈوائزر ہیں اور کموڈٹی ایکسپرٹ ہیں جناب شمس الاسلام خان صاحب. خان صاحب آپ کو بھی خوش آمدید کہتے ہیں. اور اسٹوڈیوز میں ہمیں جوائن کر رہے ہیں دفاعی تجزیہ کار ہیں جناب ایئر مارشل ریٹائرڈ مسعود اختر. مسعود صاحب آپ کو بھی خوش آمدید کہتے ہیں. گفتگو کا آغاز کریں گے ہم ڈاکٹر سلمان شاہ صاحب سے. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب. آپ یہ فرمائیے گا سب سے اگر ہم عام الفاظ میں بات کریں عوام کے لیے اپنے ناظرین کے لیے کہ یہ جو فیصلہ پاکستان کی حکومت نے کیا ہے اس سے آگے چل کے ہمیں فائدہ ہو سکتا ہے نقصان ہو سکتا ہے یا دونوں ملکوں کو فائدہ ہو سکتا ہے؟ دیکھیں ایک تو بات آپ نے جیسے پہلے کہی کہ بھارت بڑے عرصے سے یہ انسسٹ کر رہا تھا کہ پاکستان اسے ایم ایف این سٹیٹس دے لیکن ہمارے وقت میں ہم نے اس کو ریزسٹ کیا تھا کیونکہ ہم چاہتے تھے کہ ایک کمپوزٹ ڈائلاگ جو بھارت سے چل رہا ہے وہ اس کے اوپر پروگریس ہر سیکٹر میں ہونی چاہیے اور اس کے ساتھ ساتھ پھر کچھ ریزلٹس آنے کے بعد یہ پوزیشن دی جا سکتی تھی. اس میں سائچین کا مسئلہ، سر کریک کا کانفیڈنس بلڈنگ میجرز کشمیر میں اور پھر بعد میں کشمیر کا سلوشن، تو یہ سارا ایک کٹھا چل رہا تھا جو کہ اب ایم ایف این سٹیٹس جو ہے وہ سڈنلی دیا گیا ہے. تو اس سے کوئی سٹیٹس کو میں بھارت کے لیے ایک نئی اپرچونٹی نکلے گی. پاکستان کا جو انلیس کوئی کوئڈ پرو کو ہے جس میں وہ کہتے ہیں کہ جی ہم نان ٹیرف بیریئرز ختم کر دیں گے اگر آپ یہ دیں گے، اور اس کے بعد پھر ہمیں ریزلٹس دیکھنے پڑیں گے کہ الٹیمیٹلی ٹریڈ میں پاکستان کا انڈین مارکیٹ میں کتنی پینیٹریشن ہو سکتی ہے. کیونکہ ایک بہت بڑی جو پرو انڈین ٹریڈ ریلیٹڈ جو لابی ہے وہ کہتی ہے کہ انڈیا کی بہت بڑی مارکیٹ ہے اور پاکستان کو وہ مارکیٹ مل سکتی ہے. لیکن 2004 سے لے کے ابھی تک وہ مارکیٹ پاکستان کو الوڈ کرتی رہی ہے اور جو اس وقت ٹریڈ ہے $2.5 بلین کی ٹریڈ ہے تو اس میں $2.25 بلین بھارت پاکستان کو ایکسپورٹ کرتا ہے، 250 ملین ہم بھارت کو ایکسپورٹ کرتے ہیں. ٹھیک ہے ہم جو چیزیں انڈیا سے خرید رہے ہیں اس سے ہماری کاسٹ آف پروڈکشن میں کچھ کمی آ سکتی ہے، لیکن وہ جو بڑا پرائز ہے جو کہ انڈین مارکیٹ ہے اس میں انڈیا نے ہمیں اندر نہیں آنے دیا. اب نان ٹیرف بیریئرز انڈیا میں خاصے زیادہ ہیں اور انڈین ریڈ ٹیپ جو ہے وہ دنیا میں مشہور ہے اور جب بھی وہ چاہیں تو وہ ایسے کام کرتے ہیں جس سے آپ کی ٹریڈ جو ہے وہ بالکل زیرو ہو جاتی ہے. شروع میں اگر آپ دیکھیں تو ویزاز کا بڑا مسئلہ ہے، اس کے بعد انفراسٹرکچر کا مسئلہ ہے، اس کے بعد ٹیکنیکل اسپیسیفیکیشنز اس قسم کی لائی جاتی ہیں اور ان پہ امپلیمنٹیشن اتنے آہستہ آہستہ کیا جاتا ہے کہ پاکستانی پروڈکٹ جو ہے وہ انڈین مارکیٹ میں نہیں جا سکتا. ٹھیک ہے شمس الاسلام خان صاحب آپ کی طرف میں آؤں گا. ڈاکٹر صاحب نے بڑی تفصیل سے بتایا ہے کہ کس طرح سے یہ ٹریڈ ہو سکتی ہے اور ایک طرح سے تحفظات کا اظہار انہوں نے کیا ہے. بہرحال آپ فرمائیے گا کہ کیا اگر ہم مارکیٹ کھول رہے ہیں بھارت کے لیے ایک بڑے ملک کے لیے تو یہاں پہ ہمیں نقصانات ہو سکتے ہیں، ہماری انڈسٹری کو نقصان ہو سکتا ہے، ہمارے لوگوں کو نقصان ہو سکتا ہے، جو مقامی لوگ کام کر رہے ہیں ان کو نقصان ہو سکتا ہے. آپ کا کیا موقف ہے اس پہ؟ دیکھیں جیسے آپ نے پہلے کہا کہ 95 سے انڈیا نے پاکستان کو ایم ایف این کا اسٹیٹس دیا ہوا ہے اور پاکستان کے لیے مارکیٹ کھولی ہوئی تھی، لیکن انہوں نے وہاں پر اپنا 15-16 سال کے اندر جو نان ٹیکنیکل بیریئرز ہیں وہ لگا کے اپنی ٹریڈ کو اپنی مارکیٹ کو پروٹیکٹ کر لیا ہے. اسی طرح کے یہاں سے پاکستان سے ایکسپورٹ تو ہو نہیں پائی. اگر آپ دیکھیں کہ بیلنس آف ٹریڈ جو ہے وہ انڈیا کے فیور میں ہے، پاکستان کے فیور میں نہیں ہے. اب ریسنٹلی جو پاکستان نے الاؤ کیا ہے ایم ایف این، تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہرگز کہ ہم پاکستانی ایکسپورٹس وہاں پہ بڑھا لیں گے. ہمارا تو جو کیپیسٹی تھی وہ تو ہماری ویسی کی ویسی ہے جو پہلے تھی، بلکہ وہاں سے امپورٹ زیادہ بڑھیں گی اور اس میں ایگریکلچر پروڈیوسز جو ہے ہمارا جو موسٹلی جو افیکٹ کرے گا ایریا، ایگری سیکٹر ہمارا بہت بری طرح سے متاثر ہوگا. کیونکہ اگر آپ وہاں کے گروورز کو کمپیئر کریں پاکستانی گروور سے تو ان کا گروور جو ہے وہ کافی پروگریسو ہے، اس کی جو پروڈکشن کاسٹ کم ہے، وہاں پہ سبسڈیز ابھی بھی بہت زیادہ دی جاتی ہیں پاکستان کے مقابلے میں، تو ان کی ان پٹ کاسٹ زیادہ کم ہونے کی وجہ سے وہ آپ کو جو ہے ایگریکلچر سیکٹر میں آپ کو جو ہے وہ ڈسٹرائڈ کر سکتے ہیں. ساتھ ہی انڈسٹری کو بھی نقصان ہوگا کہ
क्योंकि हमारी इंडस्ट्री इतनी माचो इंडस्ट्री नहीं बन सकी ओवर द ईयर्स। अगर देखें तो हमारी इंडस्ट्री के पास तो पहले ही बिजली नहीं है, वो कम्पीट कैसे करेगी? फिर उसकी भी जो इनपुट कॉस्ट है पाकिस्तान में वो ज्यादा है इंडिया के मुकाबले में, तो इंडस्ट्रियल सेक्टर को भी पाकिस्तान को लॉस होगा, वहां से इंपोर्ट्स बढ़ेंगी और ये जो इंपोर्ट जो अभी जो 1.5 बिलियन की ट्रेड हो रही है ये वहां से इंडिया से और ज्यादा आ जाएगी और पाकिस्तान फायदे में नहीं होगा। हाँ, ये हो सकता है कि पाकिस्तानी आवाम को जो है सस्ती चीजें मिल सके, क्योंकि बहुत सारे सेक्टर ऐसे थे कि जो मोनोपोली की वजह से जो आपको प्राइसेस बहुत ज्यादा हाई पे करना पड़ती थी लोकल कंज्यूमर को, तो उनको फायदा होगा, लेकिन ओवरऑल पाकिस्तान की ट्रेड को फायदा नहीं होगा, पाकिस्तान को ज्यादा फायदा होगा। अच्छा, ये नॉन टैरिफ बैरियर आम अल्फाज में मैं आपसे पूछूंगा कि ये क्या है आवाम के लिए, लेकिन एक ब्रेक का वक्त हो गया है, ब्रेक लेते हैं और ब्रेक के बाद गुफ्तगू जारी रखेंगे। हम इस बात को भी मुकम्मल करेंगे, शमसुल इस्लाम खान साहब से पूछेंगे कि ये बैरियर्स क्या हैं और फिर अमीन हाशवानी साहब के पास जाएंगे और एयर मार्शल मसूद अख्तर साहब से भी बात करेंगे। लेकिन एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद गुफ्तगू जारी रखते हैं। प्रोग्राम न्यूज वॉच में नाज़रीन एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। पाकिस्तान की हुकूमत ने भारत को पसंदीदा तरीन मुल्क का दर्जा दिया है तिजारत के हवाले से। इससे पाकिस्तान को फायदा होगा, नुकसान होगा, या दोनों मुल्कों को फायदा होगा, या क्या इसका मुस्तकबिल होगा और क्या इसके जो पाकिस्तान और भारत के दरमियान सियासी ताल्लुकात हैं उन पर भी असर पड़ सकता है आने वाले दिनों में। यह है हमारे आज का मौजू और हमारे साथ गुफ्तगू में शामिल हैं साबिक वज़ीर ख़ज़ाना जनाब डॉक्टर सलमान शाह, कमोडिटी एक्सपर्ट हैं, कराची चैम्बर ऑफ कॉमर्स के एडवाइजर हैं जनाब शमसुल इस्लाम खान साहब, अमीन हाशवानी और एयर मार्शल मसूद अख्तर। शमसुल इस्लाम साहब, ब्रेक से पहले हम बात कर रहे थे ये जो नॉन टैरिफ बैरियर्स हैं इनके सादा अल्फाज में बता दें नाजरीन की समझ के लिए कि ये क्या है जो भारत ने लगाए हुए हैं। देखिए, मुख्तलिफ ममालिक अपने डोमेस्टिक ट्रेड को प्रोटेक्ट करने के लिए या तो ड्यूटी का सहारा लेते हैं कि ज्यादा कर देते हैं, लेकिन जब इंटरनेशनल प्रेशर होता है तो वो ड्यूटी को तो नॉर्मल यूनिफॉर्म लेवल पे ले आते हैं, लेकिन नॉन टेक्निकल बैरियर लगा के मसलन मिसाल के लेवल के कुछ उन्होंने स्टैंडर्ड बना दिए हैं, कुछ पैकेजिंग के स्टैंडर्ड बना दिए हैं, कुछ उन्होंने सर्टिफिकेशन के स्टैंडर्ड बना दिए हैं, जो इससे ये होगा कि आपके जो इंडस्ट्री अगर मैं आपको कहूँगा फूड से रिलेटेड अगर आपकी वो एक्सपोर्ट्स होती हैं तो वो हैसप सर्टिफाइड हो, उनके जो स्टैंडर्ड्स हैं, उनके पास सोशल जो सर्विसेज होती हैं वो सारी चीजें काउंट की जाएंगी। तो ऐसी चीजें हैं जो हमारी इंडस्ट्री अपने आप को अभी तक अपग्रेड नहीं कर पाई। हमने जो है चंद ममालिक को फोकस किया यूरोप में और या अमेरिका में, तो वहां के लिए बहुत आप फिंगर टिप्स पे गिनती कर सकते हैं जो हमारी इंडस्ट्री ने अपने आप को अपग्रेड किया। ज्यादातर इंडस्ट्री जो है अभी भी ऑर्थोडॉक्स हिसाब से चल रही है, वही पैकेजिंग, पुअर पैकेजिंग है, पुअर लेवलिंग है, क्वालिटी के स्टैंडर्ड्स वो नहीं है, तो आपको जो है इजीली वो कंट्रोल कर रहे हैं। यही वजह है कि आपकी एक्सपोर्ट जो है इंडिया को इतनी नहीं हो पाई डिस्पाइट इसके कि उन्होंने 16 साल से आपको जो है MFN का स्टेटस दिया हुआ था। अमीन हाशवानी साहब, आपने गुफ्तगू सुनी डॉक्टर सलमान शाह साहब की भी, शमसुल इस्लाम खान साहब की भी, तब कुछ तहफ़्फ़ुज़ात सामने आए और जो बड़ा कंसर्न सामने आया वो ये आया कि हम भारत के मुकाबले में, चूंकि जाहिर है उनकी इंडस्ट्री बहुत बड़ी है, उनका जो ट्रेड है वो पहले से ही बैलेंस उनके हक में है, यानी तिजारत का तवाज़ुन, तो हमें इससे कोई फायदा नहीं होने वाला। क्या ये बात दुरुस्त है? आपने कहा कि पाकिस्तान ने MFN मोस्ट फेवर्ड नेशन स्टेटस इंडिया को दे दिया, ये गलत है। कैबिनेट ने जो अप्रूव किया है उन्होंने एक रोड मैप अप्रूव किया है। ये मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स ने उनको एक प्रेजेंटेशन दी थी और ट्रेड नॉर्मलाइजेशन के लिए। ट्रेड नॉर्मलाइजेशन मींस कि लेवल प्लेइंग फील्ड ऑन बोथ साइड्स, दोनों साइड्स की मार्केट खुलेगी, लेवल प्लेइंग फील्ड होगी, उसका एक रोड मैप उन्होंने इन प्रिंसिपली कॉमर्स मिनिस्ट्री को गो हेड किया है कि आप जाके नेगोशिएट करें, और उसमें MFN स्टेटस देना इज पार्ट ऑफ द थिंग, लेकिन उसमें नॉन टैरिफ बैरियर्स कंडीशनल है। कल अगर इंडिया अपनी मार्केट अगर नहीं खोलता है, नॉन टैरिफ बैरियर्स नहीं अगर रिड्यूस करता है, तो पाकिस्तान उसका MFN स्टेटस नहीं देगा, क्योंकि कैबिनेट ने सिर्फ अप्रूव दिया है ट्रेड नॉर्मलाइजेशन की। दैट मीन्स कि ये 2 वे स्ट्रीट होगी, 1 वीक स्ट्रीट नहीं होगी कि कैबिनेट कह दिया भैया हमने आपको दे दिया MFN और हमने अपने हाथ कटवा दिए। दैट्स नॉट ट्रू एट ऑल, नंबर 1। नंबर 2, देखिए ट्रेड आज भी इंडिया से हो रही है, $2.5 बिलियन की ट्रेड हो रही है, तो ये डिबेट नहीं है कि भी ट्रेड होनी चाहिए या नहीं चाहिए, वो तो एक फैक्ट है और वो हो रहा है। हमें डिबेट ये है कि हमें ट्रेड नॉर्मलाइजेशन चाहिए, हमें एक लेवल प्लेइंग फील्ड चाहिए ताकि कि इट शुड बी फेयर ट्रेड, नंबर 1।
یہ اینڈ دین دی ادر تھنگ ہے جو موسٹ فیورڈ نیشن اسٹیٹس ہے یہ اس کو اتنا ہوا بنا دیا گیا ہے کہ پتہ نہیں کوئی فری ٹریڈ اگریمنٹ ہم کر رہے ہیں انڈیا کے ساتھ، یہ نہیں ہے. ایم ایف این اسٹیٹس ہم نے 130 ممالک دنیا میں ہر ملک کو ہم لوگوں نے دیا ہوا ہے انڈر WTO ایز نارمل ٹریڈنگ پارٹنرز، اور انڈیا کو بھی اگر ہم دے دیں گے تو قیامت نہیں آ جائے گی اینڈ وی ول بی ایبل ٹو ڈو اٹ. جہاں جہاں انڈسٹریز جو انڈسٹریز میں خدشات ہیں وہ سمجھتے ہیں کہ انڈیا سے ٹریڈ کرنے سے ان کی ڈومیسٹک انڈسٹریز کو پرابلم آئے گی، وہ ہم نیگیٹو لسٹ پر لیں گے. اینڈ یہ WTO کے پروٹوکول میں ہے، آپ پروٹیکٹ کر سکتے ہیں اپنی انڈسٹری کو. اور منسٹری آف کامرس نے بھی سارے اسٹیک ہولڈرز کو، فیڈریشن، چیمبر آف کامرس، سارے اسٹیک ہولڈر، ساری انڈسٹریز، ایپٹما، اپیرل مینوفیکچر، سب سے پوچھا ہے آپ بتائیں کہ کون سی انڈسٹریز ہے جہاں آپ کو مشکلات آئیں گی، وہ ان لوگ وہ دے ول پٹ اٹ آن دا نیگیٹو لسٹ. تو ایک پروٹیکشن میکینزم بھی ہے. جب انڈیا ہمیں ایم ایف این دے کر ایک پروٹیکشنسٹ میکینزم اگر یوز کرتا ہے تو ہم بھی یوز کر سکتے ہیں. اٹس ناٹ کہ اگر ایم ایف این ہم نے دے دیا، اگر ہم نے ایک مرتبہ دے دیا اور کہیں اگر انڈیا اگر ڈمپنگ کر رہا ہے اپنی پروڈکٹ کی یا کچھ اور ہماری ڈومیسٹک انڈسٹری کو اگر پرابلم آ رہی تو وہاں بھی میجرز ہے کہ ہم پروٹیکٹ کر سکتے. اشوانی صاحب میں دوبارہ آپ کی طرف آتا ہوں، لیکن اس گفتگو کو ہم تھوڑا سا آگے بڑھاتے ہیں کہ کیونکہ اصل جو مسئلہ ہے مسعود صاحب وہ ہے پاکستان اور بھارت کے تعلقات کا. ہم دیکھتے ہیں کہ ماضی سے لے کے اب تک کبھی بھی تعلقات میں ایک تسلسل نہیں رہا. کوئی واقعہ ہو جاتا ہے اس کے بعد پاکستان اور بھارت ایک دوسرے سے بہت دور چلے جاتے ہیں. بھارت کا ایک مطالبہ تھا کہ تجارت بڑھائی جائے، ٹریڈ بڑھائی جائے، اس سے حالات میں بہتری آئے گی. آپ کو لگتا ہے کہ یہ جو کچھ ہوا ہے، جو فیصلہ ہوا ہے، اس سے آگے چل کے یہ گارنٹی دے سکتا ہے کہ پاکستان کے جو سیاسی تعلقات ہیں، پاکستان کے جو ملیٹریلی تعلقات ہیں بھارت کے ساتھ، ان میں بہتری آ سکتی ہے، ان کا کوئی فیوچر ہے؟ بہت شکریہ جاوید صاحب. آئی تھنک دس از دا کی ایشو کہ سلامتی کے لحاظ سے فرام دا پوائنٹ آف ویو آف نیشنل سیکیورٹی کیا یہ ہمارے لیے ایم ایف این اسٹیٹس ہندوستان کو دینا سود مند ہو سکتا ہے یا نہیں. گیٹ یا جنرل ایگریمنٹ آن ٹریڈ اینڈ ٹیرفس اپنی جگہ پہ، WTO اپنی جگہ پہ، لیکن جیسے ہی امین فہیم صاحب نے یہ اناؤنس کیا ہے ہندوستان میں، جیسے ہی آ کے کیبنٹ نے یہ فیصلہ دیا کہ جی اس کو سپورٹ کرتے ہیں اور کلیئر کرتے ہیں فار اے روڈ میپ، تو میرے خیال میں نمبر ایک پاکستان کے 99% نہیں تو 90%، 80% لوگوں نے اور جو مبصرین تھے انہوں نے اس کو غیر پسندیدہ قرار دیا. کشمیری قیادت نے غیر پسندیدہ قرار دیا، اور اس کی بنیادی وجہ یہ کہ یہ لگتا یہ ہے کہ امریکی دباؤ کے تحت یہ ہم ایم ایف این اسٹیٹس ہندوستان کو دے رہے ہیں، بجائے اس کے کہ ہم اپنے ہارڈ کور قومی مفادات کے تحت یہ دیتے. وہ جو لارڈ پامرسٹن نے کہا تھا نا کہ دیر آر نو پرماننٹ فرینڈز اور اینیمیز، کہ کوئی مستقل دوست اور دشمن نہیں ہوتے، اگر کوئی چیز مستقل ہے تو وہ ہے قومی مفادات. جب یہ چیز ہم نے ہندوستان کو دی تو ہندوستان سے کیا ری ایکشن آیا؟ انہوں نے کہا کہ اگر ہمیں یہ پسندیدہ ترین ملک کا سٹیٹس مل جاتا ہے تو ہم بامبے ٹائپ اٹیکس کو بھی اگنور کر سکتے ہیں. وہ اتنے خوش ہوئے. اچھا، تو ٹرانزٹ ٹریڈ کے جو ہم ان کو راہداری کے لیے ہم حقوق دے رہے ہیں، ایم ایف این سٹیٹس دے رہے ہیں، اپنی جگہ پہ کہ ہمارے اوپر یہ چیزیں واقعی فائدہ مند ہیں یا نہیں، مگر قومی سلامتی کے لحاظ سے جو ہارڈ کور ہم نے پیسا سے، پاکستان ایکس سروس مین ایسوسیشن سے 6 اہم ترین قومی مفادات کی تعریف کی تھی. اس میں سے پہلے 3 مفادات مثلا قومی ربط اور ہم آہنگی، قوم منقسم تقسیم ہوتی ہوئی دکھائی دیتی اس موضوع پہ، اور اس کی وجہ سے غیر سلامت ہوتی جائے گی. نمبر 2، قوم کے لیے جو دفاع اور سلامتی ہے وہ مشکل ہوتی جائے گی، کیونکہ راول پنڈی ایک اور سمت میں دیکھ رہا ہے میرے خیال میں اس موضوع پہ، اور اسلام آباد ایک اور سمت میں دیکھ رہا ہے. یہ ایک اور بہت بڑا مسئلہ ہے کہ 47 سے لے کر آج تک کی ایشوز پر ان 2 سٹیک ہولڈرز یا سینٹرز آف گریویٹی کو اکٹھا نہیں لایا جا سکا. اچھا، یہ بڑا آپ نے اہم نقطہ اٹھایا ہے، اس پہ آگے چل کے بھی ہم گفتگو کرتے ہیں، لیکن ایک بریک کا وقت ہو گیا. مسعود صاحب ایک بریک لے لیتے ہیں اور بریک کے بعد اپنی گفتگو کا سلسلہ جاری رکھتے ہیں. پروگرام نیوز واچ میں ناظرین ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. پروگرام میں
गुफ्तगू का सिलसिला जारी है। भारत को पसंदीदा तरीन मुल्क का दर्जा देने के हवाले से जो बात हो रही है, अमीन हाशवानी साहब का कहना है कि ये एक किस्म का रोड मैप दिया गया है। डॉक्टर सलमान शाह साहब, अमीन हाशवानी साहब ने नुकात उठाए हैं कि ये खामखा एक हवा बन रहा है, ऐसी कोई बात नहीं है, और जहां पे हमें नुकसान हो रहा है उनको नेगेटिव लिस्ट में हम प्रोटेक्शन दे सकते हैं, नेगेटिव लिस्ट मौजूद है, उनको हम प्रोटेक्शन भी दे सकते हैं। एक ये नुकता मैं आपके सामने रख रहा हूं, और दूसरा ये कि आपने फरमाया, अपनी गुफ्तगू में पहले भी फरमाया था कि पाकिस्तान को उस तरह से पेनिट्रेशन नहीं है। वो पेनिट्रेशन फिर कैसे हासिल की जाए, और क्या उस पेनिट्रेशन के अंदर जो नॉन टैरिफ बैरियर हैं वो भी रुकावटें हैं? जी बिल्कुल, नॉन टैरिफ बैरियर्स जो हैं वो बड़ी मेजर रुकावट हैं। मसलन अगर आप ये देखें कि सीमेंट अगर हम वहाँ बेचते हैं, हमारा पाकिस्तानी सीमेंट जो है बहुत कम्पेटिटिव है इंडिया में बहुत डिमांड भी है, लेकिन वो कोई फैक्ट्री वहाँ पे भेज नहीं सकती जब तक वो फैक्ट्री अप्रूव नहीं होगी और उनकी ब्यूरोक्रेसी आके उसको अप्रूव करेगी, उसके बाद उसके टेस्टिंग करेंगे, उसके बाद उसकी पैकेजिंग के ऊपर देखेंगे, फिर उसके बाद उसका इंफ्रास्ट्रक्चर उसे वहाँ मूव करने में उसमें बेशुमार रोड ब्लॉक्स हैं। तो एक खासा ज़्यादा नॉन टैरिफ बैरियर्स के जो हैं वो उसको रिमूव करने के लिए भारत की गवर्नमेंट को बहुत जैसे कहना चाहिए फैसिलिटेट करना पड़ेगा पाकिस्तानी ट्रेड को, और उनको एक्चुअली देखना पड़ेगा कि पाकिस्तान से भी वहाँ पे एक्सपोर्ट्स जो हैं वो बैलेंस तरीके से जा रही हैं, अदरवाइज इसका एक नेगेटिव इम्प्लीकेशन पाकिस्तान के लिए है। दूसरी तरफ नेगेटिव लिस्ट भी जो है वो एक इम्पॉर्टेंट चीज़ है। पहले एक पॉजिटिव लिस्ट थी, हमारे वक्त में पॉजिटिव थी कि किन किन चीज़ों में आप ट्रेड कर सकते हैं और बाकी चीज़ों में आप नहीं करेंगे। उसको जब आप नेगेटिव लिस्ट में करेंगे तो बहुत सी चीज़ें ऐसी होंगी जिस पे जब बुरा इम्पैक्ट आएगा उसके बाद आप रिएक्ट करेंगे तो उस वक्त तक एक डैमेजिंग इफेक्ट हो सकता है। ठीक है शमसुल इस्लाम साहब, वो लेवल फील्ड जो अमीन हाशवानी साहब फरमा रहे हैं, वो लेवल फील्ड कैसे पैदा होगा? और ये जो डॉक्टर साहब ने फरमाया, डॉक्टर सलमान शाह साहब ने, कि अब भारत को भी बड़े इक़दाम करने हैं, तो आपको लगता है कि फिर ऐसा होगा? अगर तो ये फैसला हो रहा है तो फिर ऐसा हो पाएगा? देखिए, बात ये कि जब निगोशिएशंस होती हैं तो दोनों मुल्क अपने अपने जो सिस्टम्स होते हैं उनको एक्सचेंज करते हैं। और इंडिया ने जो टैरिफ, नॉन टेक्निकल टैरिफ लगाए हैं और नॉन टैरिफ बैरियर जो लगाए हैं यूनिफॉर्म है, वो उन्होंने अपनी इंडस्ट्री को प्रोटेक्ट करने के लगा दिए हैं। तो उसके ऊपर तो वो आपको सिंपली आपसे ये बात हो जाएगी जी ये तो यूनिफॉर्म चीजें हैं। कोई ऐसा चीज जहाँ पे ड्यूटी स्ट्रक्चर पाकिस्तान पे ज्यादा इंपोर्ट पे लगा हुआ हो और दुनिया के कहीं और इंपोर्ट हो रही है तो वहां कम है, तो उसको लेवल किया जा सकता है। लेकिन वो ऑलरेडी उसको जो है वो एक यूनिफॉर्म कर चुके हैं, तो अब आपके पास गुंजाइश वहां पर नहीं है। फिर अभी जैसे बात हो रही थी इंडस्ट्री की, सीमेंट की इंडस्ट्री की बात हो रही है, इसी तरह पाकिस्तान में फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री जो है, जो मोस्ट जो है बैडली अफेक्टेड इंडस्ट्री होगी जब यहाँ से इंडिया की जब फार्मास्यूटिकल्स यहाँ पे पाकिस्तान में इंपोर्ट होंगी, ऑलमोस्ट जो है ये किलिंग होगा इंडस्ट्री जो यहाँ की इंडस्ट्री बन चुकी है। फिर आपने स्टैंडर्ड्स की बात करते हैं कि वहाँ की जो इंडस्ट्री है वो अपने आप को अपग्रेड कर चुकी है। हमारे पास इंडस्ट्री ने ना तो अपग्रेड किया इतना, मैं फिर वही बात करूंगा, हाशवानी साहब ने कहा कि इतनी कमजोर है, लेकिन गिनती के चंद लोग हैं जिन्होंने अपने आप को टेक्सटाइल सेक्टर में भी इंप्रूव किया है, फूड के स्पाइसेस के भी गिनती के चंद लोग हैं जिन्होंने अपने आप को अपग्रेड किया है, वो बहुत कम मिकदार में है। जबकि इंडियंस की जो इंडस्ट्री है वो बहुत ज्यादा डेवलप हो चुकी है, उनके पास एडवांटेज ज्यादा है। हमें ये कहने के लिए जी बहुत बड़ी मार्केट मिलेगी, अगर ये बात होती तो आज से 16 साल तक हम मार्केट ले चुके होते, कैप्चर कर चुके होते। अब MFN देने का मतलब ये है कि आपने इधर का गेट खोलेंगे, यहाँ पाकिस्तान में इंपोर्ट्स बढ़ेंगी, और वो जब भी ट्रेड जब वर्किंग करती है, दोनों साइड के इंपोर्टर एक्सपोर्टर जब वर्कआउट करते हैं तो कॉस्ट देखते हैं कि कहाँ से सस्ती पड़ रही है। अगर पाकिस्तान में इंपोर्ट लैंडेड कॉस्ट किसी की सस्ती होगी, वो इंडिया से आ रही है तो वो इंडिया से मंगाएंगे। अभी आपको प्याज का मैं जैसे बताऊंगा, सैलाब में पाकिस्तानी प्याज खराब हुई है तो इंडिया से सबसे पहले प्याज है। अमीन हाशवानी साहब, जो अहम नुकात उठाए गए हैं हमारे शुरका की जानिब से, आपने तो बेहतर फरमाया, बिल्कुल आपने दलाइल तो अपने दिए, लेकिन सवाल यह पैदा होता है कि 1995 से भारत ने पाकिस्तान को स्टेटस दिया हुआ है, क्या पाकिस्तान वो मार्केट कैप्चर कर पाया है? और अहम बात दूसरी जो ये है कि वो जो टैरिफ, नॉन टैरिफ जो बैरियर्स हैं वो तो कहते हैं कि वो यूनिफॉर्म हैं, तमाम इंडस्ट्री पे और तमाम मुल्कों के लिए एक जैसे हैं। तो पाकिस्तान के तो ये भी तहफ़्फ़ुज़ात हैं कि नॉन टैरिफ बैरियर को हटाया जाए। भारत अगर वो भी नहीं हटा रहा तो फिर इसका मुस्तकबिल होगा क्या पाकिस्तान और भारत की तिजारत का? देखिए, ये सारी जो नेगोशिएशन हुई है इसका बेसिस मैं दोबारा रिपीट करता हूँ, द वर्ड इज ट्रेड नॉर्मलाइजेशन। ठीक है, इसका मतलब है कि
कि इक्वल लेवल प्लेइंग फील्ड। अगर भारत अपने नॉन टैरिफ बैरियर्स नहीं रिड्यूस करता है तो डेफिनेटली मोस्ट फेवर्ड नेशन नहीं देना चाहिए। दिस इज वेरी क्लियर। इट इज कंडीशनल कि मोस्ट फेवर्ड नेशन मिलेगा, कंडीशनल है कि फरवरी में दोनों कॉमर्स मिनिस्ट्रीज दोनों दोबारा डेल कंपेयर नोट्स के नॉन टैरिफ बैरियर्स उन्होंने रिड्यूस किए हैं या नहीं, तो उसके बेसिस पे हमें मोस्ट फेवर्ड नेशन देना चाहिए। इट्स अ टू वे स्ट्रीट, वन वे स्ट्रीट बिल्कुल नहीं है। और जहां तक ये जो कौमी मफादात की बात है, हम सब पाकिस्तानी हैं और हमें सब अपने कौमी मफादात को प्रोटेक्ट करना चाहिए। मेरा एक ही पॉइंट है कि कौमी मफादात प्रोटेक्ट करने के लिए अगर ट्रेड बढ़ती है ऑन लेवल प्लेइंग फील्ड, जहां आपकी इकोनॉमी की ये ग्रोथ बढ़ती है, आपकी एम्प्लॉयमेंट जनरेशन होती है, आपकी इन्फ्लेशन कम होती है, कौमी मफादात में ये बात है। और जहां जहां कौमी मफादात में बात नहीं है, अगर ट्रांजिट ट्रेड की बात है, ट्रांजिट रूट देना, या कोई अगर डंपिंग कर रहे हैं जहां हमारी इंडस्ट्रीज को डैमेज है, वहां इसमें प्रोटेक्टिव मैकेनिज्म है। जस्ट लाइक इंडिया, अगर आपने अभी मैंने थोड़ा बहुत सुन सका कि 70% कोई आइटम पे अगर ड्यूटी लगाई, हम 80% भी लगा सकते हैं। सो आई एम जस्ट सेइंग वी कैन डू इट, या हम नेगेटिव लिस्ट पे भी हम ले सकते हैं, हमारे पास है ये मैकेनिज्म, या एंटी डंपिंग ड्यूटीज भी हम लगा सकते हैं। सो देयरफॉर आई एम सेइंग कि आप डोंट थ्रो द बेबी आउट विद द बाथ वाटर, के जस्ट बिकॉज अगर कहीं कहीं अगर आपके खदशात है डजंट मीन कि हम आगे नहीं बढ़े। हमें आगे बढ़ना चाहिए जहां पाकिस्तान का मफाद है, कॉन्फिडेंटली हमें बढ़ना चाहिए, बिकॉज आई फील इन 4 से 5 इंडस्ट्रीज में वी कैन बी कम्पिटिटिव। इवन इंजीनियरिंग जैसी इंडस्ट्री आज भी एज वी स्पीक इंडिया में पाकिस्तान के इंजीनियरिंग प्रोडक्ट्स जा रहे हैं, तो वी हैव सर्टन कम्पिटिटिव एडवांटेजेस एंड वी कैन कम्पीट। जहां जहां नुकसानात हो गए वहां हम उसको प्रोटेक्शन देना चाहिए। एंड आई अगेन रिपीट कि जैसा आपने क्वेश्चन पूछा कि इंडिया ने पाकिस्तान को MFN दिया हुआ है लेकिन पाकिस्तान की एक्सपोर्ट्स नहीं जा रही है, ये बिल्कुल सही पॉइंट है। इसी वजह से आज स्टेटस को अगर आप मेंटेन करते हैं तो ये पाकिस्तान के डिसएडवांटेज में, मैं रिपीट करूंगा, स्टेटस को इज इन पाकिस्तान डिसएडवांटेज, और ट्रेड नॉर्मलाइजेशन करने से ही हमें लेवल प्लेइंग फील्ड मिलेगा, उसी से ही हमारा फायदा है। अगर लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मिलता है, मैं इस सारी डील को अपोज करता हूं। ठीक है, बड़ा अहम नुक्ता उठाया है मसूद साहब। कौमी मफाद को मद्देनजर रखना है, सबसे पहले रखना है और आगे बढ़ना है। आपका टेक इस पे? हशवानी साहब बिल्कुल सही कहते हैं कि अगर वो नॉन टैरिफ बैरियर्स नहीं हटाते या सॉफन नहीं करते या हमारा एग्रीमेंट नहीं होता तो हमें MFN स्टेटस को विद होल्ड या सस्पेंड या जो भी है वो कर सकते हैं हम। वो ये भी सही कहते हैं कि वाकई अगर ये चीज़ काम करती है तो हमारे कौमी मफादात का तहफ़्फ़ुज़ होता है और उसमें बिलखुसूस मुआशी खुशहाली हमारी बढ़ेगी। लेकिन उसके साथ साथ हमारे कुछ और कौमी मफादात भी हैं। जो डॉक्टर साहब ने कहा कि बिग पिक्चर जो है वो एक कौमी सलामती पॉलिसी में ही पेंट की जा सकती है, और ताकि सारे मफादात का तहफ़्फ़ुज़ हो। अगर वो नहीं चलना चाहते, वो खाली राहदारी चाहते हैं, ट्रांजिट ट्रेड चाहते हैं, वो MFN स्टेटस चाहते हैं, लेकिन सियाचिन पे कोई मूवमेंट नहीं करना चाहते, सिर क्रीक पे कोई मूवमेंट नहीं करना चाहते, क्योंकि मिलिट्री वहां पर काफी डोमिनेंट है। ये सो मच सो कि फारूक अब्दुल्ला ने जब कहा कि जी आर्म फोर्सेस एक्ट को कश्मीर में जो उन्होंने लागू किया वो सिक्योरिटी का, ताकि फौजें निकल सकें, उसको रिमूव किया जाए, तो फौज द आर्मी पुट इट्स फुट डाउन। और उसके साथ साथ बिलखुसूस कश्मीर, तो मेरे ख्याल में 2-3 चीजें जो करने की। नंबर 1, इतने बड़े फैसले कौमी क़यादत को और कौम को एतमाद में लिए बगैर कभी नहीं करने चाहिए। नंबर 2, हालात या जो पब्लिक ओपिनियन है उसको मोल्ड करना चाहिए। नंबर 3, कौमी मफादात की डेफिनेशन जरूर करनी चाहिए। नंबर 4, मीडिया में और पार्लियामेंट में डिबेट जरूर करनी चाहिए, वरना हुकूमत बड़ा नुकसान खुद भी उठाएगी और मुल्क को भी उठाना पड़ेगा। एंड लास्ट ऑफ ऑल कि इतने बड़े फैसले जो हैं वो एक बड़ी कौमी सलामती पॉलिसी का हिस्सा हो सकते हैं, स्टैंड अलोन नहीं हो सकते। स्टैंड अलोन अगर होंगे तो मे बी, जैसे हशवानी साहब सही कहते हैं कि हमारी मुआशी खुशहाली किसी हद तक बढ़ जाए, अगर 1, 2, 3, 4 चीजें जैसे वो कह रहे हों, वरना वो भी नहीं होगी। और अगर अमेरिका के दबाव के तहत हम करते रहेंगे तो मेरे ख्याल में कौम की तरफ से एक बहुत ही मनफी रिएक्शन आएगा और उससे मुल्क का भी नुकसान होगा, हुकूमत का भी नुकसान होगा। बहुत बहुत शुक्रिया एयर मार्शल रिटायर्ड मसूद अख्तर साहब आपका, आपने हमें इस गुफ्तगू में ज्वाइन
جوائن کیا. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر سلمان شاہ صاحب آپ کا, بہت شکریہ امین ہاشمانی صاحب آپ کا بھی, اور شمس الاسلام خان صاحب آپ کا بھی کہ آپ نے ہمیں اس اہم گفتگو میں جوائن کیا. یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام نیوز واچ سے جاوید اقبال کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.